ये एक बहुत बड़ा यतीम खाना है, लेकिन यहाँ रहने वाले मासूम बच्चे यतीम खाने के मालिक के लिए सिर्फ पैसा कमाने का जरिया हैं। इन बच्चों से सारा दिन मेहनत और मजदूरी करवाई जाती है, मगर खाने के नाम पर इन्हें सिर्फ एक चम्मच पतली सी खिचड़ी या दलिया दिया जाता है। जैसे ही मैनेजर का इशारा होता है, भूखे बच्चे खाने पर टूट पड़ते हैं। बर्तनों के टकराने की आवाजें गूंजती हैं और चंद ही सेकंड में वो बर्तनों को चाट कर साफ कर देते हैं। रात के वक्त भूख की तड़प इन बच्चों को सोने नहीं देती। इस मसले का हल निकालने के लिए वो आपस में कुरानदाजी करते हैं ताकि कोई एक बच्चा हिम्मत करके मैनेजर से मजीद खाना का मुतालबा कर सके। बदकिस्मती से हाल ही में आने वाले नन्हे ओलिवर के हिस्से में सबसे छोटी लकड़ी आती है। रात के खाने पर तमाम बच्चों की नजरें ओलिवर पर होती हैं। ओलिवर हिम्मत जुटाकर अपना खाली प्याला लिए मैनेजर के पास जाता है और डरते हुए कहता है कि जनाब, क्या मुझे थोड़ा सा खाना मिल सकता है। ये सुनते ही खाना बांटने वाला शख्स गुस्से से आग भगोला हो जाता है और ओलिवर को डंडों से पीटना शुरू कर देता है। ये बात फौरन यतीम खाने के मोटे ताजा और बेहिस मालिक तक पहुंचती है। इसे यकीन नहीं आता कि किसी बच्चे ने खाने का मुतालबा करने की जुर्रत कैसे की। वो इसे नाशुक्र समझता है। अगले ही दिन यतीम खाने के बाहर इश्तिहार लगा देता है कि जो भी ओलिवर को यहाँ से लेकर जाएगा, इसे 5 पाउंड इनाम दिया जाएगा। जल्द ही एक ताबूत बनाने वाला आदमी ओलिवर को अपना शागिर्द बनाने के लिए ले जाता है। ताबूत साज की बीवी ओलिवर की हालत देखकर कहती है कि ये बच्चा बहुत कमजोर है, इसे खिला पिलाकर तंदुरुस्त करना पड़ेगा। लेकिन पीठ मोड़ते ही वो अपनी नौकरानी से कहती है कि कुत्ते का बचा हुआ खाना ओलिवर को दे दो। ओलिवर इतना भूखा होता है कि वो कुत्ते का जोटा खाना भी खामोशी से खा लेता है, क्योंकि भूखे इंसान के पास इंतखाब का हक नहीं होता। इसे रात की ताबूतों के दरमियान ही सोने पर मजबूर किया जाता है। वहाँ नो नाम का एक और पुराना शागिर्द है जो अक्सर ओलिवर को तंग करता है और अपना काम भी इसी से करवाता है। एक दिन खाने की मेज पर नू ओलिवर की मरने वाली माँ के बारे में इंतहाई घटिया बातें करता है। ओलिवर का सब्र जवाब दे जाता है और वो गुस्से में नू पर झपट पड़ता है और इसे मार मार कर लहूलुहान कर देता है। बदकिस्मती से मालकन और नौकरानी वहां पहुंच जाती हैं और ओलिवर को कसूरवार ठहराकर एक गोदाम में बंद कर दिया जाता है। यतीम खाने के अफसर को बुलाया जाता है, जो ओलिवर की एक नहीं सुनता और इसे बेरहमी से पीटता जाता है। अगली सुबह जब वो सो रहे होते हैं, ओलिवर खामोशी से वहां से भाग निकलता है। बाहर की दुनिया में हरियाली और रोशनी देखकर इसे सुकून मिलता है। सड़क किनारे लंदन की तरफ इशारा करने वाले पत्थर को देखकर वो फैसला करता है कि अब वो अपनी नई जिंदगी की तलाश में लंदन जाएगा। ओलिवर का सफर इंतहाई मुश्किल था। वो मीलों पैदल चलता रहा, रातें पुराने गोदामों में गुजारता और प्यास लगने पर गंदे गटरों का पानी पीकर गुजारा करता। इसके जूते फट चुके थे और पांव जख्मी थे। रास्ते में एक घर से इसने कुछ खाने को मांगा तो वहां से इसे बुरी तरह झड़क कर निकाल दिया गया। आखिरकार भूख और थकन से वो सड़क पर बेहोश हो गया, लेकिन खुशकिस्मती से एक मेहरबान बूढ़ी खातून ने इसे देख लिया। उन्होंने ओलिवर को खाना खिलाया और एक रात अपने पास रखा। अगली सुबह सूरज की पहली किरण के साथ ओलिवर फिर से लंदन की तरफ रवाना हो गया। कई दिनों की मुसाफत के बाद ओलिवर लंदन पहुंच गया, जहां वो मैले कुचेले कपड़ों में किसी छोटे से भिखारी जैसा लग रहा था। वहां इसकी मुलाकात एक लड़के से हुई जो बड़ों वाले कपड़े पहने हुए था। इसने अपना तारुफ आर्ट फिल टोचर के नाम से करवाया और ओलिवर को चोरी की हुई रोटी खिलाने की पेशकश की। डोचर इसे लंदन की पुरहुजूम गलियों से गुजार कर एक गरीब और गंदे इलाके के खुफिया ठिकाने पर ले गया। मासूम ओलिवर को अंदाजा नहीं था कि ये जगह दरअसल चोरों का अड्डा है। इस गिरोह का सरगना फेकन नामी एक मक्कार बूढ़ा था जो बेसहारा बच्चों की जेब तराशी की तरबियत देता था। अगरचे फेकन अच्छा इंसान नहीं था, लेकिन वहाँ ओलिवर को पेट भरकर खाना और रहने को छत मिल गई। ओलिवर ने इनके साथ रहने का फैसला कर लिया। फेकन ने इसे समझाया कि जेब तराशी कोई आसान काम नहीं है, इसके लिए टीम वर्क की जरूरत होती है। इसने हुजूम के साथ मिलकर ओलिवर को अमली तौर पर करके दिखाया कि चोरी कैसे की जाती है। एक दिन ओलिवर को डोचर एक और चार्ली के साथ प्रैक्टिस के लिए बाहर भेजा गया। उन्होंने सड़क किनारे किताब पढ़ते हुए एक शरीफ आदमी को देखा। डोचर ने बड़ी सफाई से इनका रुमाल निकाल लिया, लेकिन बुक स्टोर के मालिक ने इन्हें देख लिया। डोचर और चार्ली तो भाग निकले, मगर मासूम ओलिवर वहीं हक्का बक्का खड़ा रह गया। सब ने इसे चोर समझ लिया और पूरी गली इसके पीछे दौड़ पड़ी। आखिरकार इसे पकड़कर अदालत पहुंचा दिया गया। मिस्टर ब्राउनलो एक रहमदिल इंसान थे। वो ओलिवर पर इल्जाम नहीं लगाना चाहते थे, क्योंकि इन्हें लग रहा था कि बच्चा बीमार है, मगर जज इंतहाई बदतमीज और संगदिल था। इसने बगैर किसी सबूत के ओलिवर को 3 माह की कैद की सजा सुना दी। ऐन इसी वक्त बुक स्टोर का मालिक वहां पहुंच गया और गवाही दी कि चोरी ओलिवर ने नहीं की, बल्कि दूसरे लड़कों ने की थी। ये सुनते ही ओलिवर वहीं बेहोश हो गया और गिर पड़ा। मिस्टर ब्राउनलो को इस पर तरस आ गया और वो इसे अपने घर ले
لے گیا۔ اولیور جب جاگا تو اس نے خود کو ایک پرتعیش کمرے میں پایا۔ مسٹر براؤنلو کو یقین تھا کہ اولیور ایک نیک دل بچہ ہے، اس لیے انہوں نے اسے اپنے پاس رکھنے کا فیصلہ کر لیا۔ انہیں نئے کپڑے دیے اور اس کے پرانے چتڑے جلا کر راکھ کر دیے۔ اب اولیور کی زندگی بدلنے والی تھی۔ دوسری طرف فیکن اولیور کی گرفتاری پر بہت پریشان اور غصے میں تھا، کیونکہ اسے ڈر تھا کہ کہیں اولیور ان کا پتہ نہ بتا دے۔ ایک دن مسٹر براؤنلو نے اولیور کو کچھ کتابیں واپس کرنے اور 5 پاؤنڈ دینے کے لیے ایک بک سٹور بھیجا۔ اولیور خوشی خوشی نکلا، لیکن آدھے راستے میں ایک عورت نے اسے پیچھے سے پکڑ لیا اور شور مچا دیا کہ اولیور اس کا بھاگنے والا بھائی ہے۔ اولیور چلاتا رہا، مدد مانگتا رہا، لیکن لوگوں نے نینسی کی بات پر یقین کر لیا۔ اسی دوران ایک خطرناک آدمی بل سائکس بھی وہاں پہنچ گیا۔ اس عورت نے بیچ سڑک پر ڈرامہ شروع کر دیا کہ اولیور کی ماں سخت بیمار ہے اور وہ گھر پر اس کا انتظار کر رہی ہے۔ ان دونوں نے مل کر ایک ایسا منظر پیش کیا کہ راہگیروں نے اولیور کی ایک نہ سنی اور اسے زبردستی ان کے حوالے کر دیا۔ اصل میں یہ دونوں فیکن کے ساتھی تھے۔ اولیور کو دوبارہ اسی گندے ٹھکانے پر لایا گیا جہاں فیکن اور بل سائکس نے مسٹر براؤنلو کے دیے ہوئے پیسے آپس میں بانٹ لیے۔ آرٹفل ڈوچر اور دوسرے بچوں نے اولیور کے قیمتی کپڑے اتار کر اسے پھر سے پرانے چتڑے پہنا دیے اور اسے ایک اندھیرے چھت والے کمرے میں بند کر دیا۔ کچھ دنوں بعد فیکن نے اولیور کو بل سائکس کے حوالے کر دیا۔ فیکن کا مقصد اولیور کی ہمت توڑنا اور ایک بڑی رقم بٹورنا تھا۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ اولیور کے ذریعے مسٹر براؤنلو کے گھر میں چوری کریں گے۔ بل سائکس نے بندوق کی نوک پر اولیور کو دھمکی دی کہ اگر اس نے ذرا بھی ہوشیاری دکھائی تو وہ اسے زندہ نہیں چھوڑے گا۔ ایک طوفانی اور برسات کی رات بل اور اس کا ساتھی ڈوچر اولیور کو لے کر نکل پڑے۔ اولیور کو معلوم نہیں تھا کہ اسے کہاں لے جایا جا رہا ہے۔ جب اولیور نے مسٹر براؤنلو کو گھر دیکھا تو اس کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ اپنے محسن کے گھر چوری کرنے کی بجائے مرنا بہتر سمجھتا تھا، لیکن بل کی بندوق کے خوف سے وہ روتے ہوئے اس کے پیچھے چلنے پر مجبور ہو گیا۔ ٹوبی نے لوہے کی سلاخ سے کھڑکی توڑی اور چھوٹے قد کے اولیور کو اندر داخل کر دیا تاکہ وہ اندر سے دروازہ کھول سکے۔ دروازہ کھلنے کی آواز سے مسٹر براؤنلو اور اس کی بیوی جاگ گئے۔ اولیور نے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن بدقسمتی سے بل کی بندوق سے گولی چل گئی جو اولیور کے بازو میں لگی۔ وہ زخمی اولیور کو لے کر وہاں سے بدحواسی میں بھاگے تو بل مسلسل کہہ رہا تھا کہ ہمیں اسے ختم کرنا ہوگا ورنہ یہ ہمیں پھنسوا دے گا۔ ابھی اس کی بات پوری بھی نہیں ہوئی تھی کہ اس کا پاؤں پھسلا اور وہ دریا میں جا گرا۔ ڈوبی جو خود غرض تھا، اس نے بل کو بچانے کی بجائے زخمی اولیور کو اٹھایا اور وہاں سے بھاگ نکلا۔ جب ڈوبی اولیور کو واپس اڈے پر لایا تو بچہ خون میں لت پت تھا۔ فیکر نے اس کے زخموں پر پٹی باندھی اور بل کے بارے میں پوچھا۔ جلد ہی معلوم ہوا کہ بل مرا نہیں ہے، لیکن وہ سخت بیمار ہو گیا ہے۔ بل نے فیکن کو خبردار کیا کہ اولیور پر کڑی نظر رکھے، کیونکہ یہ بچہ ان کے لیے مصیبت بن سکتا ہے۔ اس نے طے کر لیا تھا کہ ٹھیک ہوتے ہی وہ اولیور کا قصہ تمام کر دے گا۔ بل کی بیوی نینسی یہ سب سن رہی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ ایک معصوم بچے کو نقصان پہنچے یا اس کا شوہر قاتل بنے۔ وہ چھپ کر گھر سے نکلی اور مسٹر براؤنلو کو خبردار کرنے پہنچی۔ وہاں اسے نوکرانی نے بتایا کہ صاحب گھر پر نہیں ہے۔ نینسی نے نوکرانی کو پیغام دیا کہ مسٹر براؤنلو اتوار کی صبح لندن برج پر اس کا انتظار کریں۔ اس نے یہ بھی کہا کہ اگر وہ اتوار کو نہ آیا تو وہ پیر یا منگل کو ضرور آئے گی۔ آخر کار اتوار کا دن آ پہنچا۔ اتوار کی رات نینسی نے تازہ ہوا کھانے کے بہانے باہر جانے کی کوشش کی، لیکن بل سائکس کو شک ہو گیا کہ نینسی پہلے کبھی اتنی دیر باہر نہیں گئی تھی۔ بل نے غصے میں اس کے بال پکڑے اور اسے زبردستی کمرے میں بند کر دیا۔ مکار فیکن کو یقین تھا کہ نینسی کچھ چھپا رہی ہے، اس لیے اس نے آرٹ فل ڈوچر کو نینسی کی جاسوسی پر لگا دیا۔ اگلی رات نینسی کسی طرح نکلنے میں کامیاب ہو گئی اور اس نے مسٹر براؤنلو سے ملاقات کی۔ نینسی نے بل کے ساتھ وفاداری نبھاتے ہوئے اس کا نام تو نہ لیا، مگر مسٹر براؤنلو کو اولیور کی بچانے کا راستہ بتا دیا۔ بدقسمتی سے ڈوچر نے یہ سب سن لیا۔ جب ڈوچر نے یہ بات بل سائکس کو بتائی تو وہ غصے سے دیوانہ ہو گیا۔ نینسی کی منت سماجت اور آہوزاری کے باوجود بل نے بے رحمی سے ڈنڈے مار مار کر اسے جان سے مار دیا۔ فیکن کو اندازہ ہو گیا کہ پولیس اب کسی بھی وقت یہاں پہنچ جائے گی۔ اس نے بچوں کو فوراً وہاں سے بھاگنے کا حکم دیا۔ سب کے جانے کے بعد فیکن نے فرش کے نیچے چھپا ہوا سونا نکالا اور سوتے ہوئے اولیور کو ساتھ لے کر ایک خفیہ ٹھکانے پر چھپ گیا۔ اگلے دن پورے شہر میں نینسی کے قتل کی خبریں پھیل گئیں۔ پولیس فیکن اور بل کی تلاش میں تھی۔ مفرور بل نے سوچا کہ بھاگنے سے پہلے فیکن سے کچھ رقم بٹوری جائے، لیکن اس کا کتا اس کے لیے خطرہ بن رہا تھا۔ اس نے اپنے وفادار کتے کو مارنے کی کوشش کی، مگر کتا اس کے ہاتھ پر کاٹ کر وہاں سے بھاگ نکلا۔ رات کے وقت جب بل فیکن کے پاس پہنچا تو وہاں موجود تمام لوگ اسے نفرت کی نگاہ سے دیکھنے لگے، کیونکہ اس کے جرم کی وجہ سے آج سب کی جان خطرے میں تھی۔ اسی دوران بل کا وہی کتا
पुलिस को इसके खुफिया ठिकाने तक ले आया। डॉचर ने गुस्से में बिल पर हमला कर दिया और बिल ने बचने के लिए ओलिवर को ढाल बना लिया और ओलिवर को यरगमाल बनाकर छतों के रास्ते भागने लगा। आखिर में वो एक ऐसी जगह पहुंचा जहां से आगे कोई रास्ता न था, सिर्फ एक लटकता हुआ रस्सा दिखाई दे रहा था। इसने रस्सा अपने गिर्द लपेटा और ओलिवर को बाजू में दबाकर दूसरी तरफ छलांग लगा दी। अभी वो रस्सा खोल ही रहा था कि इसके कुत्ते के भौंकने की आवाज आई। बिल ने पीछे मुड़कर देखा तो इसका पांव फिसल गया और वो इसी रस्से से लटक कर अपनी जान से हाथ धो बैठा। आखिरकार ओलिवर को मिस्टर ब्राउनलो ने गोद ले लिया। अब इसके पास दौलत, सुकून और अच्छे कपड़े थे, लेकिन वो अब भी उदास रहता था। इसे फेकन की याद सताती थी। कहानी के इख्तिताम पर ओलिवर जेल में फेकन से मिलने जाता है। अगरचे फेकन एक मुजरम था, लेकिन ओलिवर ये नहीं भूला था कि जब वो भूखा था और बेसहारा था तो फेकन ने ही इसे छत और खाना दिया था।